अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। जनूबी एशिया के लिए अमरीका की साबिक मुआविन नायब वजीर खारजा एलिस वेल्स ने कहा है कि पाकिस्तान के लिए आइंदा माली साल के बजट में इक्तिसादी ताउन की मद में $7 करोड़ मुख्तस करने की तजावीज़ पेश की जा रही हैं। पाकिस्तान के वजीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि जनूबी एशिया में अमन और खुशहाली के लिए महज आराई को महवर बनाने के बजाय बाहमी ताउन को फरोग देना चाहिए। पाकिस्तान के वजीर आज़म इमरान खान ने यह बात किर्गिज़स्तान के दारुल-हुकूमत बिश्केक में जुमेरात को होने वाले शंघाई ताउन तंजीम के इजलास से खिताब करते हुए उस वक्त कही जब तंजीम के दीगर रुकन मुल्कों की क़यादत समेत भारत के वजीर आज़म नरेंद्र मोदी भी मौजूद थे। ताहम दोनों रहनुमाओं के दरमियान इस मौके पर कोई मुलाकात नहीं हो सकी। भारतीय वजीर आज़म ने इस मौके पर कहा कि शंघाई ताउन तंजीम के तहत ताउन को मजीद मजबूत बनाने के अलावा दहशतगर्दी से निमटने के लिए आलमी कॉन्फ्रेंस बुलाने का मुतालबा किया जाता है। अफगानिस्तान के सदर अशरफ गनी ने इस मौके पर कहा कि अमन को लायक खतरात पर काबू पाने के लिए एक इलाकाई और बैनुल-अक़वामी इत्तेहाद तश्कील दिया जाना चाहिए जो डायलॉग और मुज़ाकरात का मरबूत ढांचा तय कर सके। कौमी एहतसाब ब्यूरो नैब ने साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की हमशीरा और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा फरियाल तालपुर को गिरफ्तार कर लिया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस के खिलाफ हुकूमती रेफरेंस पर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का पहला इजलास खत्म हो गया है। इस रेफरेंस के हवाले से सुप्रीम कोर्ट समेत मुल्क भर में वकला का एहतजाज देखने में आया है। भारतीय ज़ेर इंतजाम कश्मीर के मुक़्तदर सहाफ़ी सैयद शुजात बुखारी की पहली बरसी पर रियासत में जुम्मे को कई तक़रीबात का एहतमाम किया गया, जिनके दौरान उनके साथियों और दूसरे मुक़र्रिरीन ने उन्हें ज़बरदस्त खराज अक़ीदत पेश किया। अमरीकी फौजी एहलकारों ने जुमेरात को बताया है कि मंगल के रोज अमरीकी सलामती अफवाज के 2 गिरोहों के दरमियान गोलियों का तबादला हुआ, जिसमें 6 अफगान फौजी हलाक और 7 जख्मी हो गए। इसराइली जेट तैयारों ने गजा में जुम्मे के रोज हमास के अड्डों पर हमला किया है और ईरान ने खलीज अम्मान में जुमेरात को 2 ऑयल टैंकर्स पर हमलों में मुलव्वस होने के अमरीकी इल्जाम को मुस्तरद किया है, जबकि अमरीकी नेवी ने एक वीडियो जारी की है जिसमें दिखाया गया है कि एक ईरानी गश्ती कश्ती उन 2 टैंकरों के ढांचे से चिमटी एक सुरंग को हटा रही है जो फट नहीं सकी थी। ये थी शायद सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। जनूबी एशिया के लिए अमरीका की साबिक मुआविन नायब वजीर खारजा एलिस वेल्स ने कहा है कि पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात माली इमदाद से हटकर अब तिजारती ताल्लुकात की तरफ बढ़ रहे हैं और यूं वो कसीर जहती शक्ल इख्तियार कर रहे हैं। ताहम उन्होंने कहा कि पाकिस्तान पर वाज़ेह कर दिया गया है कि जैश ए मोहम्मद जैसी दहशतगर्द तंजीमों को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। एशिया पैसिफिक और जौहरी हथियारों के अदम फैलाव से मुताल्लिक कांग्रेस की ज़ैली कमेटी की समाअत के दौरान अमरीका के माली साल सन 2020 के बजट में जनूबी एशिया के माली तरजीहात का जिक्र करते हुए एलिस वेल्स ने बताया कि पाकिस्तान के लिए आइंदा माली साल के बजट में इक्तिसादी ताउन की मद में $7 करोड़ मुख्तस करने की तजवीज़ पेश की जा रही है। ताहम उन्होंने वाज़ेह किया कि पाकिस्तान के लिए अमरीका का सबसे बड़ा माली ताउन बैनुल-अक़वामी मालियाती फंड के जरिए उसे दिया जाने वाला $6 अरब का पैकेज है, जो अमरीकी ताउन के बगैर मुमकिन नहीं था। एलिस वेल्स ने कहा कि पाकिस्तान की 5 करोड़ के लगभग आबादी के सूबे सिंध में सिंधी जबान के फरोग के लिए भी अमरीका भरपूर इक़दामात कर रहा है ताकि सिंधी जबान बोलने वाली आबादी के साथ राब्ते बढ़ाए जा सकें। इस मौके पर ज़ैली कमेटी के चेयरमैन ब्रेट शर्मन का कहना था कि अमरीका को सिंधी जबान में नशरियात शुरू करनी चाहिए ताकि पैगाम सिंध के तमाम अवाम तक पहुंचाया जा सके। इस बारे में एक तफसीली रिपोर्ट कुछ देर में हम आपके लिए पेश करेंगे। पाकिस्तान के वजीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि जनूबी एशिया में अमन और खुशहाली के लिए महज आराई को महवर बनाने के बजाय बाहमी ताउन को फरोग दिया जाना चाहिए। जुमेरात को किर्गिज़स्तान में शंघाई ताउन तंजीम के सरबराह इजलास से खिताब करते हुए इमरान खान ने कहा कि जनूबी एशिया को गुर्बत, नाखानगी, अमराज
اور پسماندگی کے مشترکہ چیلنجز کا سامنا ہے اور سیاسی اختلافات اور حل طلب تنازعات مسائل کو مزید گھمبیر کر رہے ہیں۔ شنگھائی تعاون تنظیم کے سربراہ اجلاس میں پاکستان سمیت دیگر رکن ملکوں چین، روس، بھارت، پاکستان، قازقستان، ازبکستان، تاجکستان اور کرغزستان کی قیادت بھی شریک ہے۔ بھارتی وزیر اعظم نے شنگھائی تعاون تنظیم کے تحت تعاون کو مزید مضبوط بنانے کے علاوہ دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے عالمی کانفرنس بلانے کا بھی مطالبہ کیا۔ افغانستان کے صدر اشرف غنی نے اس موقع پر کہا کہ امن کو لاحق خطرات پر قابو پانے کے لیے ایک علاقائی اور بین الاقوامی اتحاد تشکیل دیا جانا چاہیے جو ڈائیلاگ اور مذاکرات کا مربوط ڈھانچہ تخلیق کر سکے۔ صدر غنی نے کہا کہ دہشت گرد دھڑے ہمارے محفوظ مستقبل پر ڈاکہ ڈالنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ حالانکہ افغان جنگ کثیر رخی ہے، طالبان کے ساتھ امن معاہدہ تشدد میں کمی کا اہم جزو ہوگا۔ انہوں نے امریکہ کے امن کے لیے کوششوں پر بھی بات کی اور کہا کہ افغانستان سمجھتا ہے کہ امریکہ کا سیاسی حل کے لیے عہد معتبر ہے اور امن کے لیے بین الاقوامی اتفاق رائے حاصل کرنے کی خاطر رابطے کیے جا رہے ہیں، لیکن انہوں نے کہا کہ امن پر علاقائی ہم آہنگی کے بغیر اور طالبان کی اپنے حمایتیوں پر انحصار کو ختم کیے بغیر پیش رفت میں وقت لگ سکے گا۔ قومی احتساب بیورو نے سابق صدر آصف علی زرداری کی ہمشیرہ اور پاکستان پیپلز پارٹی کی رہنما فریال تالپور کو گرفتار کر لیا ہے۔ واضح رہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے رواں ہفتے جعلی اکاؤنٹس کیس میں آصف علی زرداری اور فریال تالپور کی ضمانت میں توسیع کی درخواستیں مسترد کر دی تھیں۔ نیب کی ٹیم نے پیر کو ضمانت کی درخواست مسترد ہونے کے فوری بعد سابق صدر کو اسلام آباد میں واقع ان کی رہائش گاہ سے گرفتار کر لیا تھا، لیکن فریال تالپور کو گرفتار نہیں کیا گیا تھا۔ پاکستانی ذرائع ابلاغ کے مطابق جمعے کو نیب کی ایک ٹیم نے فریال تالپور کو بھی اسلام آباد میں حراست میں لے لیا ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز کے خلاف حکومتی ریفرنس پر سپریم جوڈیشل کونسل کا پہلا اجلاس ختم ہو گیا ہے۔ اس ریفرنس کے حوالے سے سپریم کورٹ سمیت ملک بھر میں وکلاء کا احتجاج دیکھنے میں آیا ہے۔ اس بارے میں بھی ہمارے پاس تفصیلی رپورٹ ہے جو کچھ دیر میں پیش کریں گے۔ بھارتی زیر انتظام کشمیر کے مقتدر صحافی سید شجاعت بخاری کی پہلی برسی پر ریاست میں جمعے کو کئی تقریبات کا اہتمام کیا گیا، جن کے دوران ان کے ساتھیوں اور دوسرے مقررین نے انہیں زبردست خراج عقیدت پیش کیا۔ شجاعت بخاری کو جو انگریزی روزنامے رائزنگ کشمیر کے بانی اور مدیر تھے، گزشتہ سال آج ہی کے دن مسلح افراد نے سری نگر میں ان کے دفتر کے باہر ہلاک کر دیا تھا۔ فائرنگ میں ان کے 2 پولیس محافظ بھی مارے گئے تھے۔ بھارتی زیر انتظام کشمیر کی پولیس نے دعویٰ کیا ہے کہ ان کے قتل میں ملوث 3 عسکریت پسندوں میں سے 2 حفاظتی دستوں کے ساتھ الگ الگ مقابلوں میں مارے جا چکے ہیں۔ عسکری تنظیم لشکر طیبہ نے، جس پر پولیس نے شجاعت بخاری کو قتل کرنے کی سازش رچانے کا الزام لگایا تھا، اس واقعے میں ملوث ہونے سے انکار کرتے ہوئے یہ جوابی الزام لگایا ہے کہ انہیں بھارت کی خفیہ ایجنسیوں نے ہلاک کروایا ہے۔ سری نگر سے یوسف جمیل نے اس بارے میں رپورٹ بھیجی ہے جو پیش کریں گے۔ امریکی فوجی اہلکاروں نے جمعرات کو بتایا کہ منگل کے روز میدان جنگ کا ایک اور پریشان کن اور مہلک واقعہ پیش آیا، جس میں افغان اور امریکی سلامتی افواج کے 2 گروہوں کے درمیان گولیوں کا تبادلہ ہوا، جس کے بعد امریکی فضائی کارروائی کی گئی۔ واقعے میں 6 افغان فوجی ہلاک جبکہ 7 زخمی ہوئے۔ فوری طور پر ہلاکتوں کے اس واقعے کی مزید تفصیل دستیاب نہیں ہو پائی ہے۔ واشنگٹن پوسٹ میں جمعرات کو شائع ہونے والی ایک رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ یہ لڑائی کشیدگی زدہ شمالی قندوز کے ایک ضلع میں ہوئی، جہاں باغیوں کی ایک کثیر تعداد موجود ہے۔ اسرائیلی جیٹ طیاروں نے غزہ میں جمعے کے روز حماس کے اڈوں پر حملہ کیا ہے، جو اس راکٹ حملے کا جواب ہے جو جنوبی اسرائیل میں کیا گیا اور جس سے ایک یہودی مذہبی تعلیمی ادارے کو نقصان پہنچا۔ اسرائیلی ایئر فورس نے ایک بیان میں کہا کہ لڑاکا جیٹ طیاروں اور دوسرے طیاروں نے دہشت گرد ٹھکانوں اور حماس کی بحری فوج کے احاطے کو نشانہ بنایا۔ دونوں جانب سے جانی نقصان کی کوئی تفصیل نہیں بتائی گئی۔ ایران نے خلیج عمان میں جمعرات کو 2 آئل ٹینکرز پر حملوں میں ملوث ہونے کے امریکی الزام کو مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کہ آبنائے ہرمز میں سیکیورٹی یقینی بنانا ایران کی ذمہ داری ہے جسے وہ پوری طرح نبھائے گا۔ ایران کے سرکاری ریڈیو نے وزارت خارجہ کے ترجمان عباس موسوی کا ایک بیان نشر کیا، جس میں ترجمان نے آئل ٹینکروں پر حملے میں ملوث ہونے کے امریکی الزام کو سختی سے مسترد کیا۔
दूसरी तरफ अमरीकी नेवी ने एक वीडियो जारी की है जिसमें दिखाया गया है कि एक ईरानी गश्ती कश्ती उन 2 टैंकरों के ढांचे से चिमटी एक सुरंग को हटा रहे हैं जो फट नहीं सकी है। जुमेरात के रोज तेल की मसनूआत ले जाने वाले इन टैंकरों पर हमला किया गया था। इनमें से एक टैंकर नॉर्वे और दूसरा जापान की कोकोका जहाजरां कंपनी की मिल्कियत है। ये थी वो खबरें जो फेसबुक लाइव पर हमने आपके लिए पेश की। कैमरामैन फवाद इलियास के साथ फेसबुक लाइव से इजाजत चाहते हैं। वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये शो जारी है, तो हमारे साथ रहिएगा।